अस्सलामु अलैकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुशामदीद कहेंगे। पाकिस्तान में पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत है। इसी निज़ाम हुकूमत में आइन पार्लिमान को कुछ इख्तियारात देता है जिनके नीचे निज़ाम चलता है। सियासी जमातें अपोजिशन या हुकूमत करते हुए अवाम को जवाबदेह होती हैं। इसी आइन के नीचे एक इख्तियार है अदम एतमाद का, जो अपोजिशन जमातें या पार्लियामेंटेरियंस वक्त के हुक्मरान के खिलाफ जिसको इस्तेमाल करते हुए उस पर अदम एतमाद का इजहार कर सकती हैं। तो अपोजिशन की जानिब से एक अदम एतमाद की तहरीक लाई गई कि वज़ीर आज़म पर अब एतमाद नहीं रहा, और अपोजिशन का ये दावा है कि उनके पास नंबर ज़्यादा मौजूद हैं, जो कि 172 का नंबर है। गुज़िश्ता 2 दिन में सियासी भूचाल आया हुआ है। सियासी बयानात दिए जा रहे हैं, कभी हुकूमत की जानिब से, कभी अपोजिशन की जानिब से। जो ज़बान का इस्तेमाल हो रहा है, जिस अंदाज में इस्तेमाल हो रहा है, वो नाकाबिले बयान है। जिस तरीके से एक दूसरे पर ताने तंज और धमकियां रखी जा रही हैं, उसमें बात पार्लिमान के अंदर तक नहीं रह रही, पार्लिमान से बाहर निकल रही है। वो मामला जो पार्लिमान में हल होने चाहिए वो अब सरगोशियों की सूरत में पार्लिमान से बाहर जा रहे हैं कि आखिर ये मामला पार्लिमान का था, पार्लियामेंटेरियंस ने हल करना है। क्या इसे हल कर सकेंगे आईन और कानून के नीचे, या फिर ये मामला किसी और तरफ बढ़ाए जा रहे हैं? इन्हीं सवालों पर बात करेंगे। आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान ने एक जलसे में भी शिरकत की। इसी जलसे को लेकर इलेक्शन कमीशन की जानिब से उन्हें कहा गया था कि वो इसमें शिरकत नहीं कर सकते, मना किया गया था, मगर ये शिरकत की गई और वहां पर भी एक धुआंधार खिताब किया गया है वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से, जिसमें अपोजिशन को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। मगर इसके साथ साथ ही ये कहा जा सकता है कि वो गुफ्तगू जो 2 लोगों या 4 लोगों के दरमियान ड्राइंग रूम डिस्कशन जिसे कहा जाए, उसे भी जलसे की जीनत बनाया गया। सुनिए वज़ीर आज़म इमरान खान ने क्या बयान किया। एक इदारे से मुताल्लिका जो गुफ्तगू उनकी वहां पर हुई, एक इदारे के ओहदेदार के साथ, उन्होंने पब्लिक में कैसे डिस्कस किया। अभी मेरी जनरल बाजवा से बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि इमरान देखें फजलुर रहमान को डीजल ना कहना। मैं तो जनरल बाजवा नहीं कह रहा, लेकिन अवाम उसका नाम डीजल रख दिया, अवाम ने उसका नाम। ये जो डीजल ने कहा है कि हम इदारे को ठीक करेंगे, आप कैसे ठीक करेंगे? आपने तो जिस इदारे को हाथ लगाया है, आप तीनों ने, 3 स्टूजेस ने, आपने सारे इदारे तबाह कर दिए। मगर गुज़िश्ता रात एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसका मामला पाकिस्तान के दिफा से था। DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वहां दोबारा उनसे वो सवाल पूछा गया जिसको वो पहले कई बार कह चुके कि हमें सियासत में ना लाया जाए। उन्होंने मौजूदा सियासी गर्मा गर्मी पुरजोश माहौल को लेकर जब उनसे सवाल किया तो उनका कॉमेंट क्या था। अच्छा, उन्होंने उस पर गुफ्तगू में ये कहा कि फौज का सियासत से कोई लेना देना नहीं और क़यास सराइयों से गुरेज किया जाए। अब हम जाएंगे गुफ्तगू की जानिब। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं, हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहे हैं सेनेटर फैसल जावेद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ हैं, और एनालिस्ट जनरल एजाज अवान साहब भी प्रोग्राम का हिस्सा हैं। सेनेटर फैसल जावेद साहब, क्योंकि आप हुकूमत से हैं, तरजीहन हम आपसे बात पहले करना चाहेंगे कि इस वक्त जिस तरह का खिताब आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने किया है अपोजिशन को के साथ साथ वो कई और बातें भी इस गुफ्तगू के अंदर ले आए हैं, क्या हुकूमत सोची समझी प्लानिंग के साथ कोई बयानिया बिल्ड करना चाह रही है? अस्सलाम वालेकुम आशा, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में दावत दी। जनरल एजाज साहब को खुश आमदीद, फैसल करीम कुंडी साहब को भी खुश आमदीद। देखें जो इस वक्त एटमॉस्फेयर है और जो अपोजिशन पहले दिन से, जिस वक्त प्राइम मिनिस्टर इमरान खान नेशनल असम्बली से अपना पहला खिताब कर रहे थे, तब से इस अपोजिशन ने शोर शराबा डालना शुरू कर दिया। एक दिन भी इन्होंने तामीरी अपोजिशन नहीं की। तामीरी अपोजिशन मतलब जहां गवर्नमेंट गलत जाती उसकी तस्हीह करती और जहां ठीक जाती उसका साथ देती। कंस्ट्रक्टिव अपोजिशन, ये रोल उन्होंने कतन भी प्ले नहीं किया। उन्होंने क्या किया? उन्होंने एक महाजराई की और एक छुई मुई अपोजिशन जो है वो सियासत की। पहले दिन जब खिताब कर रहे थे, पहले 5 मिनट के बाद बुग़्ज़ इमरान के अंदर इन्होंने ऐसा शोर डालना शुरू किया और कहा गवर्नमेंट नाअहल हो गई है। वहां से शुरू हुए और अब पहले 5 मिनट में गवर्नमेंट नाअहल हो गई थी, वहां से शुरू हुए। फिर कभी जलसे कर रहे हैं, कभी मार्च कर रहे हैं, कभी इस्तीफों की धमकियां दे रहे हैं, कभी क्या कर रहे हैं, कभी अदम एतमाद की बातें कर रहे हैं, और अब अदम एतमाद जमा करा दी। अब जब इन्होंने अब अदम एतमाद जमा करा दी है, तो प्राइम मिनिस्टर तो पिछले 1 साल से मुख्तलिफ औकात में जो है अवामी राब्ता मुहिम के अंदर वैसे भी हैं,
کیونکہ جو ہم نے اقدامات کیے ہیں اب وہ عوام تک پہنچا رہے ہیں ان کے ثمرات، تو وہ بھی ہوتے ہیں، اور ساتھ میں یہ ایک پولیٹیکل ایٹماسفیئر بھی بن گیا ہے جس میں تحریک عدم اعتماد آ گئی ہے۔ اس میں بنیادی نقطہ نوٹ کرنے کا یہ ہے، جو بحیثیت پاکستانی میں یہ بات کر رہا ہوں، کہ جس کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آئی ہے اس کے خلاف کوئی چارج شیٹ نہیں ہے، کوئی کرپشن کا الزام نہیں ہے، کوئی بدعنوانی کا الزام تک نہیں ہے، لیکن جو یہ تحریک جمع کروا رہے ہیں یا جو تحریک لے کر آئے ہیں ان کے جو ہیڈ ہیں وہ عدالت سے، اعلیٰ عدالت سے سزا یافتہ ہے، اور باقیوں پر بھرپور کرپشن اور منی لانڈرنگ کے سنگین ترین نہ صرف الزامات بلکہ ثبوت موجود ہیں اور مقدمات چل رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ کس قسم کا سسٹم ہے۔ فیصل جاوید صاحب، قطع کلامی کی معذرت، آپ درست کہہ رہے ہیں، لیکن سر سوال آپ سے پھر یہ ہے کہ کیا وزیر اعظم پاکستان گھبرا گئے ہیں جب وہ یہ کہتے ہیں کہ خطرناک ڈیزل، ڈاکو، زرداری، شہباز، تو ان کو وہ وزیر اعظم پاکستان ہے، وہ کسی جماعت کے سربراہ کے طور پر اب نہیں ہے، اس وقت رائٹ ناؤ وزیر اعظم پاکستان ہے، ان کو زیادہ تحمل سے آگے نہیں بڑھنا چاہیے، بات کرتے ہوئے اس میں وزن نہیں ہونا چاہیے؟ اور جب میں آپ سے کہہ رہی تھی کہ ابھی جو پہلے میں نے بات کی کہ آپ جانتے بوجھتے کوئی بیانیاں بلڈ کر رہے ہیں جب اپنے جلسوں کے اندر اداروں کو لا رہے ہیں، تو جانتے بوجھتے کیا آپ لوگ یہ لوگ کر رہے ہیں؟ دیکھیں میری بات سنیں، پہلی چیز تو آپ نے کہا کیا وہ وزیر اعظم، دیکھیں بات سنیں، جب وہ ایک جلسہ کر رہے ہیں نا تو وہ وہاں پہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بھی ہیں۔ جب وہ کوئی سیمینار کرتے ہیں، کوئی فنکشن کرتے ہیں، کوئی تقریب کرتے ہیں پرائم منسٹر ہاؤس میں یا کوئی اس قسم کی چیز، ادھر وہ کبھی بھی عوامی جلسے میں اور ایک باقی چیزوں میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ میں کیونکہ وہاں پہ ابھی ان کے ساتھ واپس آ رہا ہوں، وہ پرائم منسٹر نے ابھی شروع بھی نہیں کیا، نیچے سے پبلک نے کہا، آوازیں آنے لگی ڈیزل ڈیزل ڈیزل، نیچے سے پبلک کی آوازیں آنے لگی۔ تو پرائم منسٹر نے ایک اور بات میں یہاں پہ بتاؤں، کلیئرلی بتا دوں، آپ کرپٹ کو کرپٹ نہیں کہیں گے تو کیا جامع مسجد کا امام کہیں گے اس کو؟ کیا حاجی کہیں گے اس کو؟ کیا کہیں گے؟ انہوں نے 30 سال، اور یہ کوئی پرسنل لڑائی نہیں ہے عائشہ، عمران خان صاحب کی کسی سے بھی کوئی پرسنل دشمنی نہیں ہے، جو انہوں نے ملک کے ساتھ کیا ہے، جو لوٹ مار کی ہے، جو اپنی جدادیں بنائی ہیں، یہ کہیں نہ قسم کھا کے کہ ان کے لیڈرز کی بیرون ملک اثاثے نہیں ہیں، ان کے سرے محل نہیں ہیں، ان کے ایونٹ فیلڈ اپارٹمنٹس نہیں ہیں، انہوں نے باہر جدادیں بنائی ہیں۔ یا تو بڑی قوم عزت کرے گی، اپنی جدادیں بیچے باہر، پیسہ پاکستان ٹرانسفر کر دے، اپنے پاس ہی رکھیں لیکن پاکستان ٹرانسفر کر دیں، لوگ ان کی عزت کریں گے۔ عمران خان کا جینا مرنا پاکستان میں ہے۔ ایک عمران خان کی زبان سے پرابلم ہو رہا ہے کہ عمران خان ڈیزل کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں۔ عمران خان نے جو کرنا ہے اس ملک کے لیے کرنا ہے، کوئی کرپشن نہیں کرنی، کوئی دکان نہیں کھولنی، کوئی کاروبار نہیں کرنا، کوئی ملیں نہیں لگانی، کوئی فیکٹریاں نہیں لگانی۔ آپ میرے اس سوال پر نہیں آئے، میں اسی سوال کو، دوسری طرف بنیادی سوال دیکھیں، بات سنیں عائشہ، عائشہ ایک سیکنڈ عائشہ، ہم ٹی وی والے، میں اپنے آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرا تعلق ہے، ہم ٹی وی والے اس پہ پورے ٹرانسمیشن کر دیتے ہیں کہ جی دیکھیں نا جی وزیر اعظم نے کیا زبان استعمال کر رہے ہیں، لیکن ہم اس پہ ٹرانسمیشن کیوں نہیں کرتے کہ ہمارے ملک کے ساتھ ان لوگوں نے کیا کیا ہے؟ فیصل جاوید صاحب، مجھے ابھی آگے بڑھتی ہوں اگلے گیسٹ کی طرف، آپ کی بات ٹھیک ہے کہ اس پر ہوتے ہیں کہ زبان کیا ہے، کیونکہ میرے پرائم منسٹر یہ کہتے ہیں کہ ریاست مدینہ، اخلاقیات کی بات، تو وہ زبان سے اس کا آغاز ہوتا ہے اور اپنے عمل سے آغاز ہوتا ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ ہم تو 5 سال سے بتا رہے ہیں کرپشن کی کہانیاں، وہ کہیں نہ کہیں ثابت ہوں گی تو ان کو سزائیں ملیں گی تو کوئی بات آگے بڑھے گی۔ جنرل صاحب، وہی بات جو میں نے فیصل صاحب سے رکھی آپ سے، کچھ ڈرائنگ روم ڈسکشنز یا لوگ آپس میں بیٹھ کے جب بات کرتے ہیں اور پھر وہ اس طرح جلسوں کی زینت بنے، میں نے گزشتہ رات کی پریس بریفنگ کی بھی بات کر دی کہ وہاں بھی کہا گیا قیاس آرائیوں سے گریز کیا جائے، مگر اس وقت جو سیاست رنگ ڈھنگ اختیار کر رہی ہے، گزشتہ روز بھی 2 پریس کانفرنسز ہوئی تھیں، آپ کیا سمجھ رہے ہیں معاملات کو کس طرف بڑھایا جا رہا ہے؟ ارادتاً کوئی بیانیہ بنایا جا رہا ہے، معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف لے جائے جا رہے ہیں؟ تھینک یو عائشہ۔ پہلی بات یہ ہے کہ میں جو کچھ کہوں گا وہ اپنی ذات کی حیثیت سے ایز اے نیوٹرل اینالسٹ آف دا پولیٹیکل انوائرمنٹ میں بات کر رہا ہوں، میں کسی کا ریپرزینٹیٹیو نہیں ہوں۔ سر قطع کلامی کی معذرت، یہ نیوٹرل والا لفظ بھی آج ایک بڑا ڈیبیٹ میں آیا ہے، میں نے کہا تھوڑا محتاط ہو کر نیوٹرل کہیے، میرا ایک سوال اس پر بھی ہے، پر آپ ابھی بات مکمل کر لیں۔
آپ میں نیوٹرل کا مطلب ہے میں کسی طرفداری کا نہ مستحق ہوں، نہ میں ضرورت محسوس کرتا ہوں، نہ میری پیپلز پارٹی سے دشمنی ہے، نہ پی ٹی آئی سے محبت ہے، آرمی میری پہچان ہے، لیکن میں ان کا ریپریزنٹیٹو نہیں ہوں۔ درست جو بات جنرل بابر نے کہہ دی وہ فائنل اور حتمی ہے۔ درست میں جو بات ابھی کرنے جا رہا ہوں وہ میری ذاتی رائے ہے، میں صرف یہ بتا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے باقی دنیا کی کسی بھی موضوع کو کسی بھی لفظ کے 15 ترجمہ کیے جا سکتے ہیں، اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ہوں اب بات یہ ہے جو سوال آپ کر رہی ہیں ہوں اس میں کوئی اگر آرمی چیف نے سینٹی لانے کے لیے پرائم منسٹر آف پاکستان کو ایک مشورہ دیا ہے کہ آپ کائنڈلی اس طرح کے الفاظ استعمال نہ کریں، اور اس کا پرائم منسٹر نے اپنے جو کراؤڈ تھا ان سے بات کر لی ہے، تو اس میں کسی کی کوئی رازداری فاش نہیں ہو گئی، کوئی ایسی غیر اخلاقی بات نہیں ہے جو لوگوں کے سامنے رکھ دی گئی ہے، کوئی نیریٹو نہیں بلڈ کیا جا رہا۔ انہوں نے صرف اتنا کہا کہ میں نہیں کہنا چاہتا لیکن جلسہ ان کو کہہ رہا ہے۔ آج کی پریس کانفرنس جو آپ نے اپنے انٹرو میں چلائی ہے، پرائم منسٹر ایک طرف، ایک عالم دین جس کے چہرے پہ ایک سنت ہے، داڑھی ہے سفید، ان کے آپ نے الفاظ سنے بالکل سر کہ الیکشن کمیشن کو کہیں اس کے منہ میں لگام دیں، اس کو پٹا ڈالیں۔ بالکل یہ کون سا عالم دین ایسے لفظ استعمال کرتا ہے؟ یہ درست کہہ رہے ہیں۔ انسان کے لیے جو اشرف المخلوقات ہے، جو کلمہ پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ایک عالم دین کر رہا ہے اس کو پٹا ڈالیں، اس کے منہ میں لگام دیں۔ یہ ہمارا زوال پذیر ہے پورے کا پورا پولیٹیکل لینگویج، پولیٹیکل جو مورل ویلیوز ہیں، جو الفاظ کا انتخاب ہے، وہ آج نہیں ہے، آپ شاید پیدا بھی نہیں ہوئی تھی، میں اس وقت سے اس سیاست کو دیکھ رہا ہوں۔ تو جنرل صاحب کیا پھر سر ہم کیا بہتری کی طرف جا رہے ہیں؟ کیونکہ پھر بات آ رہی تھی قیاس آرائیوں پر، استعمال کیا جاتا ہے، ادارے نیم اینڈ شیم ہونا شروع ہو جاتے ہیں پبلک کے اندر، جلسوں کے اندر، گفتگو کے اندر۔ کوئی نیم اینڈ شیم نہیں ہو رہا، کوئی نیم اینڈ شیم نہیں ہو رہا۔ یہ میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں کہ ہماری سیاست میں ایک بہت بڑا نام ہے ذوالفقار علی بھٹو۔ ان کی اس ملک کے لیے بہت کام کیے ہیں، انہوں نے بہت کارنامے کیے ہیں، لیکن انہی کے دنوں میں جو زبان وہ استعمال کیا کرتے تھے، میں نے پہلے بھی ایک پروگرام میں ذکر کیا ہے، ان کے اپوننٹ ہوتے تھے خان عبد القیوم خان، وہ اس کو خان ڈبل بیرل خان کہا کرتے تھے صحیح جلسوں میں، اور پھر ان کے مخالف ہوتے تھے ایئر مارشل ریٹائرڈ اصغر خان، جنہوں نے اپنی ایک پارٹی بنائی تھی سیاسی جماعت، ان کو وہ کہتے تھے وہ آلو خان کدھر ہے۔ یہ زبان، وہ بھی آلو خان کسی انسان کو یا کسی اپنے اپوننٹ کو جو ایئر چیف بھی رہا ہو اس کو مخاطب کرنے کا کون سا طرز تخاطب تھا یہ اس وقت؟ ٹھیک یہ ہمارا، یا جو کچھ آج اسمبلی میں جو مکالمہ ہوا تھا اعتزاز احسن اور چودھری نثار کے درمیان، وہ مکالمہ مہذب تھا۔ جس طریقے سے خواجہ آصف نے ڈاکٹر شیریں مزاری کو، ایک عورت تعلیم یافتہ، ان سے کہیں زیادہ تعلیم یافتہ، اوان صاحب ایگری ود یو، مگر اگر ماضی میں سب کچھ غلط ہوتا رہا تو کیا آج بھی غلط کو ہم جسٹیفائی کریں گے؟ کنڈی صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی، اگر ایک بیان یا کسی قسم کا بیان جی nobody is justifying. What I am saying is کہ بری بات اس وقت بھی تھی، بری بات آج بھی ہے۔ ٹھیک ہے، یاد یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ بات بہت تیزی سے پھیلتی ہے، جتنے میڈیم آف آپ کے پاس کمیونیکیشن موجود ہے اس تیزی سے بات جاتی ہے۔ کنڈی صاحب اگر میں آپ کی طرف آؤں، کیونکہ آپ قومی اسمبلی کا حصہ، پھر آپ ڈیپٹی اسپیکر کے فرائض بھی انجام دیتے رہے، گزشتہ روز کا ایک سٹیٹمنٹ ہے فواد چودھری صاحب کا، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے آئین کے تحت اگر فوج حکومت کے ساتھ نہیں ہوگی تو آئینی اسکیم کے خلاف ہوگی۔ یہ سنیے گا اور پھر ذرا ایکسپلین کیجئے گا کہ اس بات کو آپ کیسا سمجھے ہیں اور وہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں، سنیے گا جی۔ ہماری کانسٹیٹیوشنل سکیم ہے، اس میں فوج کو حکومت کے ساتھ ہی رہنا ہوتا، اور اگر فوج حکومت کے ساتھ نہیں ہوتی تو ظاہر ہے ہماری کانسٹیٹیوشنل سکیم کے وہ اس کے برعکس ہوگا۔ تو فوج نے تو اپنی آئین کے اوپر عمل کرنا، فوج آئین کے اوپر عمل کرے گی۔ کنڈی صاحب، فوج تو حکومت کے تابع ہے، ہر حال میں ایک ادارے کے طور پر موجود ہے، یہ ساتھ سے کیا مراد ہے آپ کے خیال میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں عائشہ، فواد چودھری صاحب اگر یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ عدم اعتماد میں فوج ہمارے ساتھ ہے، تو میرے خیال میں کل جو ڈی جی ایس پی آر کی سٹیٹمنٹ آئی ہے، پریس کانفرنس ہوئی ہے، اس میں وہ چیز کلیئر ہو چکی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے ہم پالیٹکس میں نہیں ہوں گے، ہم اس کا حصہ نہیں ہوں گے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ وہ نہیں ہوں گے۔
हर इदारे को अपने जो है जुरिडिक्शन में रहकर काम करना चाहिए। हमने अदम एतमाद की तहरीक लेके आए हैं, जी हुकूमत कोशिश करेगी कि वो नाकाम हो जाए, हम कोशिश करेंगे कि वो कामयाब हो जाए। लेकिन मैं फैसल जावेद से इस बात पे एग्री नहीं करता हूँ कि इन्होंने कहा है कि अदम एतमाद में चार्जशीट क्या है। अदम एतमाद में चार्जशीट ये है कि हमने ये कहा है कि आप अपना जो है कॉन्फिडेंस हाउस का खो चुके हैं और आप जो है आपके पूरा अदम एतमाद की तहरीक ला रहे हैं। जब माजी में यूसुफ रज़ा गिलानी सेंटर बन गए थे हाउस से, कौमी असम्बली से, फिर आपने एतमाद का वोट क्यों लिया? क्योंकि आप एतमाद खो चुके थे। आपको प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने कहा आप दोबारा एतमाद का वोट लें। लेकिन ये इल्जाम लगाना कि जिन लोगों ने ये अदम एतमाद की तहरीक जमा कराई वो करप्ट हैं या उनके ऊपर है, इस तरह आपके इमरान खान पे भी इल्जामात हैं। आपके इमरान खान कोर्ट से कन्विक्टेड हैं, आप वो पढ़ लें, अगर आपने नहीं पढ़ा आपको दोबारा उसको पढ़ लें। आपका इमरान खान फॉरेन कोर्ट से कन्विक्टेड है, ठीक है? उसके ऊपर भी केसेस हैं। इल्जाम लगाना बहुत आसान बात है कि मैं आपको कह दूं कि आप चोर हैं, डाकू हैं, ये हैं, वो हैं। आपके पास इदारे हैं, आपके एफआईए आपके पास है, नैब आपके पास है, एंटी करप्शन आपके पास है, बहुत से इदारे आपके पास हैं। अगर हम गलत हैं आप हमें टांग दें। ये रोना कि जी ये करप्ट है, ये है, ये फलां है, भाई ये रोना न रोएं। आप 3-4 साल इसी रोने धोने पे लगे रहे हैं। आपके पास इदारे, अगर हम आज भी कहते हैं हम तो मुल्क छोड़कर नहीं गए हैं, लेकिन मैं आज सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा करता हूं कि वज़ीर आज़म समेत तमाम वज़रा के और उनके एडवाइजर्स के नाम इस सेल पे डालें, क्योंकि आज भी मुझे पता लगा कि वो जो एहतसाब अकबर साहब थे वो मुल्क छोड़कर चले गए हैं। इस तरह एक-एक करके शायद ये मुल्क छोड़ के जाएं। लिहाजा हम कहते हैं कि नहीं, इनको जो है यहाँ पे रहना चाहिए, इनको ये म्यूजिक फेस करना है। ठीक। हमारी पूर्ण कोशिश है और हमारा होमवर्क कंप्लीट है अदम एतमाद पे। हम इनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अपने स्पीकर से कहें कि जल्द से जल्द इजलास बुलाएं ताकि अब देख लें कि मेंबर्स किसके पास हैं। कुंडी अगर साहब, आपके पास कुंडी मेंबर- साहब आपके आपके पास मेंबर्स मेंबर पूरे पूरे हैं हैं। क्या? कुंडी साहब आपके मेंबर्स पूरे हैं? बिल्कुल, हम कह रहे हैं कल इजलास बुलाएं। नहीं, मैं आप भी किस कह पे रहा हूं कि कल डिपेंडेंट हो इजलास रहे हैं? बुलाएं। मुनहरिफ अराकीन पे, पीटीआई के, या इत्तेहादियों पे? कितने फीसद इन्हिसार आपका इत्तेहादियों पर है या बिल्कुल नहीं है? देखें, हमारे बातचीत इत्तेहादी जमातों के साथ हुए हैं। ये माजी में हमारे इत्तेहादी थे, आज इनकी इत्तेहादी हैं, कल शायद हमारे इत्तेहादी हों। जब आएगा मैदान लगेगा, मना लिया डिवीजन इत्तेहादियों होगा। को या नहीं माने? वो बेहतर डील चाह रहे हैं। देखिए आयशा, आप भी जब खबरें देती हैं तो जराए से देती हैं, आपने जराए नहीं बताती कौन है, ठीक है? अब कहते हैं मैदान लगना चाहिए, डिवीजन हो। सर, मैं तो और आपसे पता चल तस्दीक जाए शुदा कौन- खबर पूछ रही हूँ कि इत्तेहादी मना लिए हैं या अभी तक हुकूमत की तरफ से किसी बेहतर डील इंशाल्लाह- के इंतजार में, या आप बेहतर दे रहे हैं? ये बता दें। ये काफी नहीं है कि इंशाल्लाह हमारा होमवर्क कंप्लीट हो चुका है और हम इंशाल्लाह की तो तहरीक फिर मैं इसको ऐसे रख लूं कि अब आपका ज्यादा इन्हिसार इत्तेहादियों पर है? ये बता दें। जिस पे भी समझे इंशाल्लाह हमारे निसार हर नेशनल असेंबली के मेंबर पे है, ठीक। जो इस हुकूमत से तंग है, जो इस महंगाई से, बेरोजगारी से, जो इन्होंने वादे किए थे 4 साल में पूरे नहीं हुए। अवाम जो अपने जो एमएनएज हैं इनके, वो हल्कों में नहीं जा सकते हैं। ठीक है। अब हमने तो नहीं कहा तरीन साहब को कि आप ग्रुप बनाएं, हमने तो हलीम खान से नहीं कहा कि आप ग्रुप बनाएं। ये तो इन्हीं के लोग थे, हमारे तो नहीं थे। इन्हीं के, इमरान के मौसम थे, हमारे इन्हीं मौसम के तो लोगों नहीं से थे। पूछ लेते इन्होंने हैं। ग्रुप बनाया, हमने तो नहीं बनाया फैसल ग्रुप। जावेद खान साहब, कितने लोगों को मना लिया आप लोगों ने? इस वक्त आपके लोग ज्यादा करीब हैं या आपसे इत्तेहादी ज्यादा करीब है? क्योंकि इत्तेहादी फासले बढ़ा रहे हैं आप लोगों से। नहीं, हमें तो कोई मसला नहीं है, नंबर तो इन्होंने पूरा करना है ना। मैं एक चीज आपको बता दूं, सर, उस पे अगर मैं उनका आता हूं। नंबर पूरा हो गया तो फिर क्या एक करेंगे आप चीज फैसल मैं साहब? आपको बताऊं, जनरल 172 इनको चाहिए, 172 चाहिए, और ये 72 के पीछे भी 73 हो रहे हैं। नहीं, 154 से आगे जाएंगे, 154 से आगे नहीं जा सकते। फैसल साहब, ये रख लेना है मैंने, आप देख लीजिएगा। तहरीक अदम एतमाद जो है वो फ्लॉप हो रही है। मेरा भी लिख लें। देख लेंगे, आपके देखिए, कितने हैं? वेट एंड सी। मैं बड़ी बातें क्या करूं और आज फैसल सुबह कुंडी भी क्या अपने एक बड़ी शो बड़ी पे बातें अपने करें। नंबर दिए। फैसल कुंडी भी वेट कर रहे हैं फैसल जावेद साहब ने 154 और दिए हैं। फैसल आप बता जावेद दें भी आपके वेट कर कितने रहे हैं? हैं। मैं कह रहा हूं हम डबल सेंचुरी करेंगे। डबल सेंचुरी 200 से ऊपर कैसे, कहां से लाने हैं? कितने मुनहरिफ शामिल किए हैं? क्या पार्लियामेंट- क्या दिया उनको सर? 342 का नहीं, अवार्ड वो है ये ना। असेंबली के कौमी असेंबली के स्टाफ के भी वोट डाल दिए इन्होंने। वो जो वहां लोग होते हैं, कैमरामैन के भी वोट डाल दिए, सारों के डाल दिए। टाइम बताएगा, देखिए, वक्त बात आने सुने। दे। फैसल साहब, स्पीकर साहब जनरल उनके हैं, आपको पता है कि एजाज आपके तो साहब- वोट सामने से नल हो जाते हैं, नल एंड वॉइड। टाइम तो आने दें, इस दफा हम पूरी तैयारी पे आ रहे हैं। जनरल एजाज साहब जो बात कर रहे थे ना, मैं ये कह रहा था कि जो जबान इस्तेमाल की है बिलावल ने भी,
جو انہوں نے بھونکنے کا لفظ استعمال کیا ہے. ذوالفقار علی بھٹو نے ایک لفظ استعمال کیے اور وہ الفاظ ابھی بھی انٹرنیٹ کے اوپر جو ہے وہ ویڈیو پڑی ہوئے ہیں. بھول گئے ہیں سارے؟ کیوں آپ تاریخ کو نہیں دیکھتے اور سارے آ کے باتیں کرتے ہیں، پیپلز پارٹی والے بھی اور باقی بھی؟ یہ الفاظ استعمال کیے گئے ہیں اور جلسے میں کیے گئے ہیں. اب آئیں یہ تحریک عدم اعتماد کے نمبر کے اوپر. ان کو ان کے مطلوبہ نمبر سے رابطہ ممکن نہیں ہے. ان کا مطلوبہ نمبر عوام کی خدمت میں مصروف ہے. مطلوبہ نمبر ہے جنرل الیکشن 2023 کا. ہمارے پاس ایک کارڈ ہے جس کی وجہ سے ہم 2/3 میجورٹی لے کے اکتوبر 2023 میں واپس آئیں گے. ایک کارڈ ہم نے استعمال کرنا ہے اور وہ کارڈ ہمیں الیکشن جتا دے گا 2023 کا. یہ کون سا کارڈ ہے؟ کس کے پاس ہے یہ کارڈ؟ یہ ہیلتھ کارڈ ہے. آج 10 لاکھ روپے سالانہ ہر گھر کا علاج مفت ہو رہا ہے. اور پھر ڈیمز کا کارڈ ہے، پھر ایکسپورٹس کا کارڈ ہے، پھر ریمیٹنسز کا کارڈ ہے. ہمارے پاس بہت سے کارڈز ہیں. کارکردگی ہمارا سر اتنے سارے کارڈ ہوتے تو اس اپوزیشن کو عدم اعتماد کے لیے پارلیمنٹ آنا پڑتا. ہو جائے گی. ہاں فیصل صاحب ایک سوال ہے میرا آپ سے. بسم اللہ. میرا آپ سے ایک سوال ہے. آپ لوگوں نے جلسے کا اعلان کیا ہے، وہاں اپوزیشن بھی جلسوں کے اعلان کر رہی ہے. نہیں دینا. واپس کہاں لے رہے ہیں؟ وہاں اپوزیشن بھی جلسوں کا اعلان کر رہی ہے. آپ لوگ کچھ اور تو نہیں کرنا چاہ رہے ڈی چوک میں؟ یہ واپس لے رہے ہیں تحریک عدم اعتماد. انہیں ہم جانے نہیں دیں گے. کنڈی صاحب یہ بھی کوئی پلان ہے؟ یہ عدم اعتماد اب جی ہاں پلان ہے ان کا. رائے فرار کا پلان ہے. رات انہوں نے ایک کوشش کی ہے، شکر ہے انہوں نے ان کے بندے چھوڑے ہیں، ورنہ یہ کوئی اور ماحول بنانا چاہ رہے ہیں. اور اگر یہ وہ ماحول بنانے جائیں گے اور تحریک عدم اعتماد واپس لیں گے، ہم انہیں جانے نہیں دیں گے. آؤ اب اسمبلی میں مقابلہ کرو. اسمبلی میں مقابلہ کرو، اپنے نمبر پورے کرو. اور نمبر ان کے پورے نہیں ہوں گے. میں آپ کو آج لکھ کے دے رہا ہوں کہ عدم اعتماد فیل ہو رہی ہے، فیل ہو رہی ہے، فیل ہو رہی ہے. عدم اعتماد ناکام ہونے جا رہی ہے اور اپوزیشن کی تحریک واپس لے لے گی. یہ ہمارے ساتھ موجود ہے سینیٹر فیصل جاوید صاحب، اور یہ بہت بڑا دعویٰ اس وقت کر رہے ہیں کہ مکمل طور پر ناکام ہوگی اپوزیشن اور ہم انہیں واپس بھی نہیں پلٹنے دیں گے. ایک بریک. فیصل صاحب بہت شکریہ. ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد گفتگو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. فیصل کریم کنڈی صاحب یہ فرمائیے گا کہ ایک طرف تو حکومت بڑے جلسے کا اعلان کر رہی ہے کہ عدم اعتماد کی اس تحریک پہ ووٹنگ سے پہلے بڑا جلسہ اسلام آباد میں ہوگا. اپوزیشن جماعتیں آج مل بیٹھی ہیں، قائدین وہ بھی یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ تینوں جماعتیں مل کر اسلام آباد میں بڑا جلسہ کریں گی. سر کرنا کیا چاہ رہے ہیں آپ لوگ؟ پارلیمان کے اندر کے معاملات سڑکوں پر کیوں لا رہے ہیں؟ دیکھیں عائشہ، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے اتنا لمبا لانگ مارچ کیا کراچی سے اسلام آباد تک. آپ نے دیکھا ہوگا کہیں پہ آپ کو ایک کمپلینٹ نہیں ملی ہوگی کہ ہم نے کوئی گملہ یا کسی چیز کو نقصان پہنچایا ہو اتنے بڑے قافلے میں. اس کے بعد آپ نے کہیں پہ نہیں دیکھا ہوگا کہ چیئرمین بلاول صاحب نے کوئی ایسی زبان استعمال کی ہو یا گالی نکالی ہو. کل پرسوں عمران صاحب نے جو ہے گورنر ہاؤس میں کھڑے ہو کے، جلسے میں نہیں، گورنر ہاؤس میں کھڑے ہو کے جو الفاظ استعمال کیے وہ ایک ہارا ہوا شخص تھا، ہارا ہوا کپتان تھا. جس طریقے سے اس کی جو لینگویج تھی وہ یہی بتا رہی تھی. اور جو میرے بھائی، ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے یہ فوج کو جو ہے وہ سیاست میں دھکیلنا چاہتے ہیں. آج بھی وزیر اعظم کی جو تقریر تھی وہ یہ میسج دے رہے تھے کہ جو ہے اس کو فوج کو جو ہے اس میں پولیٹکس میں دھکیلنا چاہتے ہیں، جس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں. اس کو فوج نے اور جو کارڈ کی بات، وہ کوئی اور کارڈ کی بات کر رہا تھا فیصل جاوید، وہ ہمیں پتہ ہے وہ آپ کا کارڈ نہیں چلنا، وہ کارڈ آپ کا ایکسپائر ہو جانا ہے. جس کارڈ کی آپ بات کر رہے ہو سر کون سا کارڈ ہے؟ کچھ ہمارے لیے بھی بتا دیں. بس وہ میں آپ کو بتا دوں گا، ان کے پاس جو کارڈ کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی وہ ایکسپائر ہو جانا ہے. اور یہ خود بھی ایک پری پیڈ پارٹی ہے، ان کا بھی بیلنس ختم ہو چکا ہے اور یہ بھی انشاءاللہ بہت جلد آپ دیکھیں گے یہ بھی ایکسپائر ہو جائیں گے. سر صرف یہ بتا دیں کہ جلسے ضروری ہیں آپ لوگوں کے اسی ہفتے میں؟ یہ کیوں جلسے؟ میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ کیوں جلسے اسلام آباد میں؟ او آئی سی سر پر ہے، دنیا کو کیا پیغام جائے گا؟ کل پارلیمانی لاجسٹ سے کیا پیغام گیا سب کو؟ شام 5 گھنٹے ٹی ویز پہ کیا چلتا رہا؟ خدا نہ خواستہ کچھ ایسا ویسا ہوا تو پھر آپ تمام پارلیمنٹیرین ذمہ دار ہوں گے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ پارلیمنٹ لاجز میں جو کچھ ہوا، اسپیکر کو آن بورڈ نہیں لیا گیا. اسپیکر کے بغیر پوچھے ہماری اسلام آباد کی پولیس نے وہاں پر حملہ کیا، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کے کہنے پہ، آئی جی اسلام آباد کے کہنے پہ. اور سب سے خطرناک بات یہ تھی کہ ہماری آئی جی پولیس نے جو ہے
टाइगर फोर्स को वर्दियां, मास्क और हेलमेट प्रोवाइड किए गए थे। जो लोग जिनके चेहरे छुपे हुए थे उनमें से अक्सर लोग टाइगर फोर्स के थे। इन्होंने उनसे हमला करवाया पार्लियामेंट लॉजेस में। ये हिसाब किताब तो हम इंशाल्लाह बाद में लेंगे कि जो क्रिमिनल एक्ट किया गया है। दूसरी बात यह कि इस तरीके से हमले होते हैं। अगर आप कहते हैं कि अगर कुछ लोग आ गए 50-60, आपकी कोताही से आपको पता ही नहीं चला, आपकी पुलिस को नहीं पता चला, आपकी इंटेलिजेंस को नहीं पता चला कि आपकी आईबी और स्पेशल ब्रांच कहां पर थी, आपको नहीं पता चला, तो खुदा न खास्ता कल तो 4-5 दहशतगर्द भी डरा सकते हैं। हमें खतरा है कि इस्लामाबाद की पुलिस या इंटीरियर मिनिस्टर या वजीर आजम हमारे मैनेज को अगवा करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि हम अपने मेंबर्स प्रोवाइड न कर सकें। ठीक है, हम इसलिए हम आज हम खबरदार कर रहे हैं कि अगर हमारे एमएनए गायब हुए या न हुए, उसका जिम्मेदार वजीर दाखिला, वजीर आजम और आईजी इस्लामाबाद होगा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ थे। दाखिला ने यह कहा है कि अगर किसी ने कानून तोड़ा तो हम जरूर उठाएंगे, लेकिन हम प्रोड्यूस भी करेंगे फिर असेंबली में। एजाज अवान साहब, आपने आगाज में बात कर दी थी कि मैं न्यूट्रल के हिसाब से बात कर रहा हूं, तो इमरान खान साहब ने जलसे में फरमाया है कि जो न्यूट्रल है वो जानवर है। वो इमरान खान साहब जो न्यूट्रल होने का क्रेडिट लेते थे कि क्रिकेट है तो मैंने न्यूट्रल एम्पायर इंट्रोड्यूस करा है, सियासत में भी आके वो न्यूट्रल का बड़ा क्रेडिट लेते रहे, आज वो न्यूट्रल को उसमें ले रहे हैं। उनको ये क्यों कहने की जरूरत पड़ी? अच्छा, मैंने ये बात न सुनी है न मुझे इसके कॉन्टेक्स्ट का पता है। अगर कॉन्टेक्स्ट से सिवा होके बात की जाए तो किसी भी बात के मानी गलत लिए जा सकते हैं। लिहाजा मैं इस पे इसलिए कमेंट नहीं कर सकता कि मैंने उनको ये कहते सुना नहीं है और मुझे पता नहीं है उन्होंने किस जलसे में कौन से कॉन्टेक्स्ट में क्या बात की है। ये हम अक्सर कोट करते हैं। जी, मैं काजी साहब हमारे साथ अब मौजूद हैं। अवान साहब, मैं जरा इनसे भी फिर पूछ लूं कि इन्होंने सुना है। जी, आप मुकम्मल कर लें। चले फिर, ओके, खुदा हाफिज। नहीं सर, मुकम्मल कर लें। मैंने कहा आप शायद बात कंप्लीट कर रहे हैं कि आपने ये बात सुनी नहीं उनकी। ओके जी, काई साहब, आपने सुनी ये बात? एजाज अवान साहब कह रहे हैं उन्होंने तो सुना ही नहीं कि अगर वजीर आजम ने ऐसा कहीं कहा। मेरे ख्याल में ये आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट इस्तेमाल हो रहा है लफ्ज़। जो बाबर इफ्तिखार साहब ने जब न्यूट्रल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, पहली बात तो ये है कि चलें वो मैं पहली बात बाद में करूँगा कि वो न्यूट्रलिटी एक ख़ास पस मंज़र में कह रहे थे कि ये जो टग ऑफ वार है इस तरह दो पॉलिटिकल फोर्सेस का, उसमें वो अपने आप को न्यूट्रल कह रहे थे। ठीक है, लेकिन कोई दुनिया की ऐसी इस्टेब्लिशमेंट है, कोई दुनिया का मुल्क है जो न्यूट्रल होना अफोर्ड कर सकता है? दुरुस्त। मुझे ये बताएं कि एक सर्टन जो स्टेट है उसकी जिम्मेदारियां हैं हमें प्रोटेक्ट करना, वो न्यूट्रल रह सकती है? जब ये कहा गया था कि पाकिस्तान की रियासत यहाँ से मुबैना तौर पर टेररिस्ट भेजती है, तो वो न्यूट्रलिटी का नतीजा था। सही। और क्या उसके बाद पाकिस्तानी रियासत को न्यूट्रल रहना चाहिए था? इंडिया न्यूट्रलिटी के साथ हमारे बलूचिस्तान में आके मुदाखलत करता है। लेनिन ने एक बात कही थी, उसने कहा था तबकों में बटे हुए समाज में जो कहता है मैं न्यूट्रल हूं, मैं इस दूसरे मायने में कह रहा हूं, बाबर इफ्तिखार साहब के मायने में नहीं कह रहा, वो मुनाफिकत है। आप नहीं रह सकते न्यूट्रल। मेरे मफादात हैं, यहाँ पे आके मेरी पॉलिटिकल फोर्सेस कंप्रोमाइज करके मेरे राइट्स का धंधा करता है कोई, तो क्या हमारे मुल्क के जो मुख्तारान हैं, जो जिनके हाथ में हमारी तकदीरें हैं, उन्होंने न्यूट्रल होना है या मुझे डिफेंड करना है कि भारत ने हमला कर दिया हम न्यूट्रल हो जाते हैं? तो ये बिल्कुल बहस एक कज बहसी है। ठीक है, इमरान खान ने किस कॉन्टेक्स्ट में कहा या नहीं कहा वो मुझे नहीं अंदाजा ना। मैं आगे बढ़ते हैं पॉलिटिकल सिचुएशन पे। जलसों के ऐलानात दोनों तरफ से किए जा रहे हैं। अवान साहब, ये एक मौलाना साहब की गुफ्तगू का हिस्सा है, ये सुनिएगा, फिर इस पर आपसे कमेंट लेते हैं। अदम एतमाद की तहरीक इंशाल्लाह कामयाब होगी, लेकिन एहतमाल है नहीं भी हो सकता। मत सोचो कि फिर तुम हुकूमत कर सकोगे, फिर मामलात गली कूचों की तरफ जाएंगे, फिर मामलात सड़कों पे आएंगे, फिर अनारकी की तरफ जाएंगे और उसके बाद हमसे पूछा जाएगा क्या आप न करें ऐसा, कहीं निजाम न लपेट दिया जाए। तो मैं वाज़ेह तौर पर कहना चाहता हूँ कि खजां जाए बाहर आए ना आए। एजाज अवान साहब, मैं इस पर आपसे जवाब लेती हूँ, लेकिन एक छोटे से ब्रेक की इजाजत दीजिएगा।
प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे। ब्रेक से पहले हमने मौलाना फजलुर रहमान की गुफ्तगू सुनवाई। अदम एतमाद कामयाब हो ना हो, हालात अनारकी की तरफ जाएंगे। वजीर दाखिला कह रहे हैं कि हालात ठीक नहीं है, मामलात और चीज़ों पर नज़र रखने की ज़रूरत है। अपोजिशन ये कह रही है उन्हें खदशा है, उनके अरकान अगवा हो सकते हैं। जनरल एजाज अवान साहब साथ ही साथ पार्लियामेंट में मौजूद जमातें जलसों का भी ऐलान कर रही हैं अगले ही हफ्ते में इस्लामाबाद में, डी चौक में। आप मामलात और हालात को किस तरफ देख रहे हैं? देखिए आयशा, बात यह है कि मैं 2-3 बातें कहता हूं, मेरा किसी पार्टी से कोई लगाव नहीं। एक, आपने फौज का नाम लेके एक बात कही गई थी, मैं फौज का तर्जुमानी नहीं कर रहा, लेकिन मैं एक बात वाज़ेह करना चाहता हूं। आपने कोट किया था फवाद चौधरी को जी। फौज हुकूमत वक्त के साथ है सिक्योरिटी ड्यूटीज के लिए, अपने फराइज की जवाबदेही के लिए कि वो मुल्क की अंदरूनी और बैरूनी जो साजिशें हैं या जो सिक्योरिटी के लिए खतरात हैं, हम उनके लिए गवर्नमेंट के मातहत हैं। किसी सियासी कार्रवाई के लिए फौज किसी की मातहत नहीं है कि वो किसी के बिहाफ भी सियासत करेगी या किसी को सियासत में फैसिलिटेट करेगी। ये बात मैं एक वाज़ेह करना चाहता हूँ जहां तक मैं समझता हूँ, लेकिन इसका बेहतर जवाब आर्मी खुद दे सकती है, जनरल बाबर दे सकते हैं। दूसरी बात, ये जो आपने अभी कहा है ना फजलुर रहमान साहब की, मैं आपको एक मुख्तसरन इतना बता दूं कि इस मुल्क की तारीख में छांगा मांगा भी हुआ है, और आप अभी पैदा नहीं हुई थी उस वक्त दुलाई कैंप भी बना था। उस वक्त अपोजिशन के मेंबर्स को उठाकर दुलाई कैंप एक जेल बनाई गई थी कश्मीर में, उसमें जाकर सियासी अपोनेंट्स को डाल दिया गया था और उनके साथ मैं नेशनल मीडिया पे कह रहा हूं, उनके साथ को बंद कर दिया गया था उन सेलों में, और फिर उनकी वीडियोस बनाई गई थी। ये इस मुल्क में होता रहा है, नहीं होना चाहिए, बहुत बुरी बात है। लेकिन अब मैं ये कह रहा हूं कि अगर अनारकी आई तो अनारकी का हल भी मौजूद है, कानून अपना रास्ता लेगा। अगर किसी ने वायलेंस की तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में वायलेंस का जवाब भी मौजूद है। लेकिन मुझे सिर्फ अफसोस इस बात का है कि अगर 10 आदमी जमीर फरोशी करेंगे, जो भी हैं 10, उन 10 पे चाहे कोई उनको बैरूनी ताकत हो या अंदरूनी हो, अगर वो उनको 10 जमीर फरोशों को 10 करोड़ में खरीदते हैं तो मेरी कौम 15 अरब के नए इंतखाबात में क्यों जाएगी जहां 15 अरब कौमी खजाने से खर्च होगा? ठीक है, ये तमाशा कब तक चलता रहेगा? कब तक चलता रहेगा? क्या ये जमहूरियत है जी? क्या ये जमहूरियत है कि कोई अपोजिशन बेंचेस पे बैठने को तैयार नहीं है? दुरुस्त। क्यों मेरी कौम 12 अरब रुपए का इनकी ख्वाहिशात की तकमील के लिए, इनकी नई लॉटरी के लिए, ड्रॉज के लिए, एक दफा फिर किस्मत आजमाई के लिए कौम का 15 अरब रुपया नए इंतखाबात पे खर्च होता है, 3 महीने का वक्त लगता है, फिर हुकूमत बनती है, और जिस दिन हुकूमत बनती है फिर अपोजिशन सड़कों पे खड़ी होती है। कभी एनआरओ, कभी आरओ के इलेक्शन होते हैं, कभी फौज की मुदाखलत का इल्जाम लगता है, एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत का इल्जाम। ये शफाफ इंतखाबात की तरफ जाएं, असेंबलियों में जिम्मेदारी से बैठें, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करें और कौम के साथ ये मजाक। बिल्कुल आखिरी मिनट मेरे पास आ गया। सईद काई साहब, जो सवालात उठा रहे हैं, होने क्या जा रहा है? कोई जिम्मेदाराना रवैये दिखेंगे इस्लामाबाद में आने वाले दिनों में? देखें, मुख्तसर वक्त कम है। अक्रॉस द ग्लोब जो ये लिबरल डेमोक्रेसी है ना, ये यूं समझ लें कि एक फोड़ा जो है वो जो पंजाबी कहने हैं फिस गया है, और ये सारा जो उसके अंदर से मवाद है वो बाहर निकल रहा है। ये जो जमहूरियत का फसाद, हम जमहूरियत के खिलाफ नहीं है, जमहूरियत के नाम पे जो खिलवाड़ हो रहा था उसका वक्त आ गया है। हमने इसकी हालत अमेरिका में भी देखी है, 23-24 में अमेरिका में भी देखिएगा क्या होता है। बात यह है कि कोई यहाँ जमहूरियत नहीं थी। अब ये अभी आपने कहा ना न्यूट्रलिटी, वो मैंने बता दिया आपको कि वो किस कॉन्टेक्स्ट में बाबर इफ्तिखार साहब ने ख़ास तौर पे बात की थी। यहाँ पे 10 ये कहा 10 करोड़ रुपया वो ले रहे हैं, FIA न्यूट्रल है। यहाँ पे जो है आपकी ट्रेजरी बेंचेस को वजारतें ऑफर की जा रही हैं, हमारी IB जो है वो न्यूट्रल हो जाएगी, उसको न्यूट्रल कर दें। इन्होंने तो हर चीज़ को न्यूट्रलाइज कर दिया है, फाइनेंस कैपिटल के गुलाम बना के रख दिया है, टके टोकरी कर दिया हर चीज़ को, हर इंस्टीट्यूशन को। ये नहीं चलना, मैं आपको बता रहा हूँ। हम ना कोई हम मार्शल लॉ से टकराए हैं और हमने वर्कर रहे थे पहले, साफी पहले पॉलिटिकल वर्कर थे, हम उसके हक में नहीं है। मगर सरमाए की नंगी आमरीत को जमहूरियत कहना, जमहूरियत को, इससे बड़ी कोई गाली नहीं हो सकती। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया मेहमानों का, इजाजत दीजिए, अल्लाह।